बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सब देख रहे हैं द लाइव टीवी। मैं हूं आपकी होस्ट नेहा मरियम और आप सबको खुशामदीद कहती हूं अपने प्रोग्राम सितारों का बयां में। नए साल का जैसे कि आगाज़ हो चुका है, इस्लामी नए साल का, और कोशिश कीजिए कि एक अच्छा आगाज़ कीजिए। पिछले साल में जो परेशानियाँ या जो भी कोताहियाँ, जो भी गलतियाँ हुई, उन्हें ना दोहराया जाए इस साल में और एक अच्छा आगाज़ करें। आज जैसा कि हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की यौम शहादत भी है, तो उनके लिए भी उनके वसीले से बल्कि हम लोग सब अपनी गुनाह माफ़ करवाते हैं। वो तो इतनी बड़ी हस्ती हैं, मगर उनके लिए भी दुआ कीजिए, पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए दुआ कीजिए। और जो आजकल हालात चल रहे हैं कराची में और पाकिस्तान में, जगह जगह आए दिन लोगों को कत्ल किया जा रहा है, तो पाकिस्तान के लिए भी दुआ कीजिए। और ये मुहर्रम के अयाम बहुत ही अकीदत से मनाइए और अपनी दुआओं में सबको याद रखिए। इसी के साथ अब हम अपने एस्ट्रोलॉजिस्ट की तरफ चलते हैं। थोड़ा सा हालात ऐसे इस वजह से इतना ज़्यादा कोई अच्छा मूड नहीं था प्रोग्राम करने का, मगर ज़िंदगी तो खैर चलती रहती है। तो सर की तरफ चलते हैं, सर से बात करते हैं, फिर उसके बाद अपने प्रोग्राम के फॉर्मेट की तरफ चलेंगे हमेशा की तरह। अस्सलाम वालेकुम सर। सर क्या हाल है? सर क्या कहेंगे, कैसे हालात चल रहे हैं? पिछला हफ्ता 2 दिन कैसे गुजर रहे हैं? आए दिन लोगों को कत्ल किया जा रहा है, क्या हालात होते जा रहे हैं? बस वो इस बारे में कहना जो है बड़ा नाजुक है, हसास है। बस यही है कि बेशुमार सुखन हाई गुफ्तनी अंदेशा खौफ फसाद खल्क से तशना रह गए। बहुत सी बातें ऐसी हैं जो कही नहीं जा सकती, वबा में दोहल नहीं कही जा सकती, कहने की कीमत अदा करनी पड़ जाएगी, वो जो कि हम अदा कर करके थक गए हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं। इंसानों को तो करते ही थे, मगर हम जानवरों को भी नहीं छोड़ रहे थे। किसी की खैर नहीं है। चलिए सर, ये तो खैर चलता रहेगा। और हमेशा की तरह जैसे आपके प्रोग्राम का मैं बताती हूँ, हमारे व्यूवर्स काफ़ी अच्छा फीडबैक देते हैं, हमें मेल्स और मैसेजेस मिलते रहते हैं, तो आप सबका बहुत शुक्रिया। आप लोग इतना अप्रिशिएट करते हैं। तो आज भी काफ़ी ज़्यादा लोगों की हमारे पास सवालात वगैरह आए थे, मगर क्योंकि टाइम हमारे पास थोड़ा कम होता है, तो कुछ लोगों के लिए ही हम निकाल पाए जिन्होंने हमें अपना नाम, अपनी डेट ऑफ बर्थ, अपना बर्थ टाइम और जगह बिल्कुल सही भेजी है। तो बहुत सारे लोगों ने अपना बर्थ टाइम नहीं भेजा था, जिसकी वजह से हम उन एंट्रीज को अपने शो में शामिल नहीं कर पाते। तो आप लोग प्लीज़ अपना पूरा प्रॉपर नेम, अपनी बर्थ डेट और पूरी जो है वो बर्थ टाइम और इसके अलावा बर्थ प्लेस, ये चारों चीज़ें अपनी बिल्कुल सही से हमें इंफॉर्मेशन अगर मैसेज करेंगे तो हम ज़रूर आपका नाम अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे। सर फॉर्मेट की तरफ चलते हैं, शुरू करते हैं। सबसे पहले किसका आपके पास नाम है, आप किसका बताना चाहेंगे? सैयदा निदा मुजफ्फर। सही है। अच्छा, निदा मुजफ्फर की मैं आपको चीज़ें एक दफ़ा सारी इन्फॉर्मेशन रिकॉल करवा देती हूँ कि सैयदा निदा मुजफ्फर नाम है इनका। 14 दिसंबर 1990 डेट ऑफ बर्थ है। इसके अलावा सुबह 11 बजे का टाइम है और कराची की। ठीक है। एक तो बात ये कि ये मादी तौर पर माशाअल्लाह अल्लाह ताला का फजल करम इनसे होना चाहिए। खुद भी एक बाइलम और काफ़ी समझदार और संजीदा किस्म की शख्सियत होनी चाहिए। और इसके साथ साथ एक मखसूस किस्म की एक कैफियत होती है, रूहानी खुसूसी रूहानी सलाहियतों की मालिक होना, और उसमें फिर वो एक मखसूस नफसियाती और रूहानी रवैयों की एक आमेजिश से एक मखसूस किस्म की तबीयत पाना, वो भी इनकी शख्सियत का खासा है। इसके अलावा ज़िंदगी के मामलात की जो ख़ास महवर है वो है इनकी, यूँ कह सकते हैं कि ये मुलाजमीन, घर, सेहत, घर नहीं बल्कि सेहत और मुखालफतें या मुलाजमत, इन उमूर से मुतल्लिक़ इनकी निस्बत होगी, जिसमें बस ये शायद ज़्यादा मसरूफ़ होंगी। और अच्छा, इन्होंने अपनी सबसे पहले तो एग्जाम्स ये माशाल्लाह सीए कर रही हैं। अच्छा। तो इनके पेपर्स काफ़ी टाइम से रुके हुए हैं इनके बकौल, तो ये पूछना चाह रही हैं कि कब तक पास हो जाएंगी उन एग्जाम्स में?
ابھی ان کے ایگزامس چل رہے ہیں. تو پھر کب تک پاس سے مراد کیا ہوگی سمجھ میں نہیں آئی بات. وہ تو مطلب ان کے سی اے کے جو پیپر ہوتے ہیں جہاں تک مجھے پتا ہے کہ الگ الگ سیمسٹر وائز ہوتے ہیں, تو اگر بہت زیادہ ہارڈ ہوتے ہیں تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ کبھی کبھی پیپر رہ جاتا ہے تو آپ اگلی دفعہ دے سکتے ہیں. اچھا, تو اس وجہ سے یہ شاید یہی پوچھنا چاہ رہی ہیں کہ کب تک پاس ہو جائیں گی. نہیں تو کیا یہ وہ ہم جس کو عام طریقے سے کہتے ہیں سپلیمنٹری ٹائپ سے دے رہی ہیں یا فرسٹ دے رہی ہیں کیا؟ مطلب فرسٹ اٹیمپٹ کر چکی ہیں اپنا, کر چکی ہیں. اب اس کو جو ٹائم چل رہا ہے ٹائم کی نسبت سے جو ہم حساب لگاتے ہیں تو اس میں تو یہ جواب مل رہا ہے کہ ان کا یہ جو نتیجہ اب تک پہلے آیا ہے وہی نتیجہ ابھی بھی آئے گا. ابھی ہمیں خود پتا ہوگا کیا نتیجہ پہلے آیا, سیم ایسا ہی ہوگا. اچھا, اور کریئر کے حوالے سے ان کا کچھ کتنا کامیاب ہے اور کتنا آگے تک جائیں گے؟ کریئر کے حوالے سے سی اے کرنا کافی ٹف ہے ویسے, سی اے کافی مشکل ہوتا ہے. بالکل ہے تو یہ چیلنجنگ صورتحال ہے. اس کو میں کس طریقے سے کہوں کہ اس میں کس طریقے سے یہ نتائج حاصل کریں گی. توقع تو ہے یہ کسی مناسب پوزیشن پہ پہنچ جائیں گی. ابھی میں سی اے جو ایک چیز ہے وہ تو ایک بہت مطلب اتھارٹی بن جاتا ہے بندہ, اتھارٹی بن جاتا ہے. وہ ایک بڑی پاورفل ایک گروپ ہے. امکانات تو واضح نظر آتے ہیں اور یہ نظر آتا ہے کہ یہ ایک ملازمت, جسے میں ابتدا میں کہا تھا کہ ملازمت, ملازم, ماتحت اور سروسز ایڈمنسٹریشن ان معاملات سے متعلق ہوں گی. یہ شاید یہ اسی نسبت سے یہ بڑی بات اسی سے نظر آ رہی ہے. اچھا, اور ان کی شادی کب تک ہوگی؟ شادی کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو میں ایک چانس بنا ہوگا واضح طور پر. اور بہت پرانی بات ہے, مطلب ابتدائی بات ہے. ہم اس کو دوسرے طریقے سے دیکھتے ہیں تو 2018 میں واضح طور پر ایک چانس بنے گا. اس چانس پر مجموعی طور پہ کیفیت ایسی ہے جس سے یہ لگتا ہے کہ جیسے شادی, اور صاف ظاہر ہے کہ جو لوگ اس درجے کی مطلب کامیابی حاصل کرتے ہیں تو عام طور پر وہ ان کی شادیاں ہم دیکھتے ہیں کہ کافی لیٹ ہوتی ہیں اور کئی وجوہات پر ہو جاتی ہیں. ایک تو پھر وہ آگے بڑھنے کی لگن میں ہوتے ہیں مصروف, اور ساتھ میں یہ کہ اپنے پائے کا گھومتے پھرتے ہیں تو کرتے کرتے جو لیٹ ہوتے ہیں. یہاں پہ بھی لیٹ ہونے کا اشارہ ہے. اور اس میں ایک نسبت خاص یہ نظر آتی ہے کہ وہ شاید فرقہ وارانہ حساب سے یا مذہب کے اعتبار سے کوئی باہر شادی کریں گے, بالکل ہر طرح سے بہت دور. اچھا, تو یہ مطلب ان کی شادی لو ہوگی ارینج؟ یہ ایک علیحدہ بحث ہے, پھر ہمیں باریکی سے گزرنا پڑتا ہے. اس میں لگ تو یوں رہا ہے کہ اگر آپ بول رہے ہیں کہ باہر ہوگی مذہب سے تو ہو سکتا ہے بہت سارے چانسز ہیں. صاف ظاہر یہ خود مختاری پر کی طرف اشارہ ہے نا. پھر صاف ظاہر ہے کہ یہ ماں باپ تو ہمیشہ اپنے ہی دائرے میں رہنا چاہتے ہیں, اور یہاں جو اشارہ کر رہا ہے اس سے تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ خود مختاری اپنی مرضی پر کچھ جو بھی کرنا چاہیں گے. چلیں ٹھیک ہے, یہ تو ندا کے بارے میں ہو گیا. اب کچھ بنیش کے بارے میں پتہ کر لیتے ہیں. بنیش اظہر نام ہے ان کا پورا, اور بتاؤں میں آپ کو ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے 17 نومبر 1990. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ ٹائم ان کا ہے 10:56 ہے. ٹھیک ہے, مطلب 11 بجنے میں تقریباً 4 منٹ کم. اور کراچی ان کی ٹائم صبح کے 11 بجے تقریباً ہے. ٹھیک ہے. تو اگر ہم اسے دیکھتے ہیں, دنیش نے بھی اپنے ایک تو کریئر اور سکسیس کا پوچھا ہے کہ کریئر ان کا کس طرح کیسا ہوگا, اور شادی ٹائم ابتدائی مہینے میں قریب ہے. دسمبر کی شاید پیدائش ہے. جی نومبر کی, وہ مجھے سے پہلے والی اور یہ 14 دسمبر مطلب قریب ہیں. اچھا, خاص کس بات پہ فوکس کر رہی ہیں؟ انہوں نے ایک تو اپنے کریئر کا پوچھا ہے کہ کریئر کیسا ہوگا. دوسرا پوچھا ہے کہ شادی ریلیٹیوز میں ہوگی یا باہر ہوگی. اور اس کے علاوہ اگلا سال ان کے لیے کیسا ہوگا. آج کل ان کا کچھ برا ٹائم چل رہا ہے تو وہ کس وجہ سے.
کافی پیدائشیں ان سے ملتے جلتے ہیں پہلے والی محترمہ سے. اسٹار سیم ہے دونوں کا؟ کچھ جو ٹائم قریب ہے تو باتیں تقریباً قریب قریب ہی ہیں ساری. اچھا اس میں یہ جو بات نظر آ رہی ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں تو یہ بھی وینس، ان کی بھی ساری زندگی کا محور و مقصد ایک ملازمت، ماتحت، سروسز، ایڈمنسٹریشن، صحت، یہ اس قسم کے معاملات ان کی زندگی کے مخالفین یا دشمن جو ظاہری دشمن سامنے ہوتے ہیں یہ ان سے ان کا واسطہ بہت زیادہ پڑے گا. اور یہ اس مالی لحاظ سے یہ بڑی اچھی پوزیشن کے حامل رہیں گی، مالی معاملات ان کے اچھے اور بہتر ہوں گے. اس کے علاوہ شادی کافی دیر سے ہونا اور کئی موقعوں پر تو کئی کیسوں میں ہو جاتا ہے کہ شادی کے بنا ہی لوگ رہ جاتے ہیں، ایسا بھی ہوتا ہے. لیکن اگر جو شادی ہوگی شادی کی توقع ان کی یہی کہ یہ بیرون ملک چلی جائیں گی، وہی شور کے ہمراہ بیرون ملک چلی جائیں گی. اس کے ساتھ ساتھ ان میں انسانی فطری خواہش کی شدید شدت ہے اور اس سے بہت زیادہ یہ بے قابو ہیں. جی اچھا ان کا کیریئر بارے میں ظہر سے متعلق سیٹرن سے متعلق کسی شعبے میں ان کو ہونا چاہیے. سیٹرن کا شعبہ تو بڑا لو لیول ہوتا ہے، لو لیول میں نہیں ہونا چاہیے نا. کیا شعبہ ہوگا؟ باقی تمام کیفیت ان کی سپورٹڈ ہے، دائچی کے حساب سے ان کو سپورٹ کرتی ہے. باقی کہا میں نے وہی بھی ان کے بارے میں کہا تھا لگ بھگ ان کی بھی مخصوص ذہنی اور نفسیاتی رویے یہ صلاحیتیں کچھ معمول سے ہٹی ہوئی ہیں. تھوڑا بہت معاملہ ایسا ہے کہ جو کہ سمجھ میں نہ آنے والا، جو ان کا ہلکا محسوس کرتا ہوگا یا ان کے قریبی لوگ محسوس کرتے ہوں گے. اچھا ان کا 2014 آگے کا سال کس طرح کا ہونے کا امکان ہے یہ پوچھ رہے ہیں، فوکس اس چیز پر زیادہ 2014 میں ہم لوگ دیکھتے ہیں تو یہ 2014 واضح نظر آ رہا ہے کہ ان کو مالی لحاظ سے بہت ہی خوشحالی اور بہتری اور اچھائی کا سال ہونا چاہیے. چلیں صحیح ہے. اسی کے ساتھ ایک چھوٹے سے بریک کی طرف چلتے ہیں. بریک سے واپس آ کر اور باقی لوگوں کے بارے میں پتہ کریں گے سر سے. جب تک سر اور میں کچھ باتیں کرتے ہیں آپ لوگ جائیں ایک چھوٹا سا بریک لے کر آئیں. اسٹے ٹیونڈ ٹو دی لائف. I'm designing for my overseas clients since last 15 years and اب میں نے پچھلے 1 سال سے اپنی برانڈ یہاں پاکستان میں لانچ کی ہے اور اب میری عید کلیکشن آنے والی ہے جس میں میں نے سمرس کے لائٹ کلرز اٹھائے ہیں، سافٹ مٹیریل اٹھایا ہے اور عید کے حوالے سے چونکہ میرے ذہن میں یہ تھا کہ لڑکیاں چوڑیاں پہنیں گی، مہندی لگائیں گی تو میں نے ویسٹرن کٹس پہ اتنا فوکس نہیں کیا. میں نے اسٹریٹ کرتاز پہ کام کیا ہے، اس پہ میں نے نیک لائن پہ میں نے لائٹ ورک دیا ہے تاکہ چونکہ سمر ہے تو لائٹ فیلنگس ہوں اور لائٹ کلرز کی وجہ سے کول فیلنگز آئیں. اور میں نے کرتاز کے دامن پہ کام کیا اور کچھ کلرز بھی ڈالیں تاکہ عید کی وجہ سے تھوڑا سا کلرفل افیکٹ بھی آ جائے. تو مٹیریل میں میرے پاس شفون، کھدی نیٹ اور لیسز بہت ہیں اور بہت لوگ شوق سے پہن رہے ہیں تو میں نے لیسز کو بہت ڈفرینٹ طریقے سے یوز کیا کہ اس میں اسٹائل بھی دے دیا ہے اور سمپلسٹی بھی ہے اور آپ کو یہ کلائنٹ کو پہننے میں ہیوی فیلنگس بھی نہیں آئیں گی.
تو یہ میرے اسپیشل کلیکشن میری پر آ رہی ہے. مجھے بہت اچھا لگتا ہے کچے ریشم کے ساتھ پورے ستارے اور موتی کا کو مکس کر کے کام کرنا, اس سے یونیک ڈفرینٹ چیز بن جاتی ہے. جی میں ایک جھلک آپ کو دکھاتی ہوں ڈریس کی. جیسے یہ ہے, یہ ہلکا اور گاؤن کو مکس کر کے کٹ دیا ہے. اس کے ساتھ یہ کچے ریشم کا کام ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں ڈائمنڈز بھی ہے اور دبکا نقشی بھی ہے, تاکہ برائڈل ویڈنگ ڈریس کا ایک لک آ جائے. اس کے بعد سیکوینس کا فیبرک یوز کیا ہے. اگر اسی کو میں پلین فیبرک کے ساتھ یہ چیز لگاؤں گی تو آپ اس کو سیمی فارمل کے طور پہ بھی پہن سکتے ہیں. اور اس کے بیک پہ بھی یہ چیز بھی ہے جو اس کو بہت یونیک کر رہی ہے. اور اس کو ہم پلین سافٹ مٹیریل پہ بھی یہی چیز ہم نیک لائن بارڈر کسی میں بھی ہم اس کو کر سکتے ہیں. گاؤن میں بھی ہم اسے ونٹرز میں اگر ہم اس کو موٹے کپڑے پہ گاؤنس پہ بھی دے سکتے ہیں. تو بہت خوبصورت اور یونیک چیز. Now everyone asks why Asiya Mariam? Because میں اپنے کلائنٹ کی اکارڈنگ دیئر پرسنالٹی ان کے جوڑے ڈیزائن کرتی ہوں اینڈ میں کوالٹی پہ کمپرومائز نہیں کرتی. تو میرا کام بہت یونیک ہوتا ہے اور کوالٹی ورک ہوتا ہے اور پیور فیبرک ہوتا ہے. مائی پرائزز آر ناٹ ویری مچ ہائی. اٹس اسٹارٹیڈ فرام 6,000 onwards. So come and be a part of Asiya Mariam. السلام علیکم, آپ لوگ دیکھ رہے ہیں لیونگ لائف ود سائدہ فرنام آن www.thelifetv.tv پر. آج بھی جو میرے مہمان ہیں وہ ایسے ہی ایک درخشہ ستارے ہیں جو ہمارے چینل کے لیے انہوں نے ٹائم دیا. ریحان اللہ والا صاحب. خواہش ہے کہ میرا جو پیغام ہے وہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ جائے. آج کل کے پیرنٹس یہ کیوں چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ یہی کام کرے جو ہم چاہ رہے ہیں, وہ نہ کرے جو وہ چاہتا ہے. پیشنس ڈیولپ کریں اپنے اندر بھی, اپنی قوم کے اندر بھی باتیں کریں ایسی کہ پیشنس ڈیولپ کریں. لیکن آپ نے جب بتایا کہ آپ اینیملس کے ڈاکٹر ہیں تو میرے لیے تھوڑا سا عجیب لگا. ہمارے پاکستان میں لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے اینیملس رکھنے کے حوالے سے, کافی زیادہ ایشوز ہیں. ہم آپ کو بتاتے ہیں ان لوگوں کے بارے میں اور ان لوگوں کے کام کے بارے میں. کہ میری ہومیوپیتھی بھی فیلڈ ہے, اچھا, حجامہ بھی فیلڈ ہے اور ایک پریشر بھی فیلڈ ہے. حجامہ کیا ہے؟ کہ جو فاسد خون ہوتا ہے وہ ایک خاص میتھڈ کے ذریعے جو ہے وہ نکالا جاتا ہے اور اس سے آپ بہت ساری بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. اسی طرح لائف ٹی وی کے ساتھ رہیے اور دیکھتے رہیے. سید کرمانی آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام جو ہے اسلام اور ہم. صحیح مسلم کی روایتیں فرماتے ہیں کہ ہر طہور میں الگ الگ طلاق دی جاتی ہے. یہ ہے سنت طریقہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فیصلہ ہے وہ تمام مسلمانوں پر موقع ہوگا. 3 اگر لفظ کہہ دیے تو وہ 3 طلاق ہی شمار ہوگا. قرآن کہتا ہے طلاق ہوگی 2 طلاقیں, وہ بھی 2 دفعہ ہوں گی, 1 دفعہ میں نہیں. تو 3 طلاقوں کو کیسے قرآن مانے گا؟ حدیث کے سامنے, اللہ کے رسول کے حکم کے سامنے حضرت عمر کے حکم کو پیش کرنا یہ زیادہ. یہ حالت تک نوبت پہنچتی کیوں ہے؟ بدقسمتی یہ ہے کہ اسلام نے نکاح کو آسان کیا ہے, طلاق کو مشکل کیا ہے. ہمارے نکاح کو مشکل کر دیا گیا, طلاق کو آسان کر دیا گیا. ہر چیز میں آپ کے مطلب 3 کو 3 گنا جاتا ہے اور طلاق کی لفظ میں آپ کی 3 کو 3 کیوں نہیں گنا جاتا؟ ہمارے معاشرے میں میری اکثر کمیونیکیشن ہوتی ہے, میں حیران ہوتا ہوں, لوگ سمجھتے ہیں جب تک 3 دفعہ طلاق نہیں دی جائے تب تک طلاق ہوتی ہی نہیں ہے. ایک دفعہ طلاق کہنے سے بھی طلاق ہو جاتی ہے. یہ آپ کو ایک روایت دے دیں کہ حضرت رکانہ نے 3 نہیں دی, 1 دی ہے. یہ آپ قیامت کی صبح تک بھی نہیں پیش کر سکیں گے صحیح روایت کوئی بھی.
یہ کتنی عجیب بات ہے مولانا صاحب کہ ہم رسول اللہ کا قول پیش کر رہے ہیں اور آپ اس کے جواب میں حضرت عمر کا قول پیش کر رہے ہیں. آپ ایک بچی کے قول یا فعل کو نبی کے قول اور فعل کے سامنے کیسے لا سکتے ہیں؟ हेलो सलाम एंड वेलकम. म्यूजिक आर में आपको बहुत बहुत खुश आमदीद. एंजॉय करें और वापस आए हैं, मैं यही हूँ, आपका इंतजार कर रही हूँ. Weekend for me is like shopping, hang out with friends and blah blah blah. आज हमारे शो में जो टॉप 10 इंडियन नहीं ना बॉलीवुड पाकिस्तानी सॉन्ग जो हमें बहुत प्यारे हैं और आज भी हम लोग सुनते हैं. Do your feedback on our FB page, that is www.facebook.com/thelifetv.tv. Until next time, your host Anamhat saying goodbye, Allah Hafiz, and keep watching The Life. वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर आप सबको खुशामदीद. सितारों का बयां हमारा शो है. ब्रेक पर जाने से पहले हमने कुछ बातें की सर से. आइए वापस सर की तरफ चलते हैं और बाकी लोगों के बारे में कुछ मालूमात हम लोग सर से लेते हैं. जी सर, सैयद वकार हैदर के बारे में आप कुछ बता रहे थे. वकार हैदर 1988 की पैदाइश, ठीक है. अच्छा, इन्होंने भी अपने करियर के हवाले से पूछा है कि बाहर जा पाएंगे या नहीं, और आगे मतलब इनके कुछ टफ टाइम चल रहा है, तो आगे इनका करियर इतना स्टेबल होगा कि मतलब ये अपनी फैमिली को सपोर्ट कर पाएंगे, या बाहर जाने के इनके चांसेस कितने हैं? बाहर जाने के इनके बहुत चांस है. ज़ाती तौर पर इनके अपने ज़ाती चांस बहुत हैं कि ये वक्तन वक्तन में दूर रात को सफ़र करने का मौका मिलता रहेगा. और इसके साथ साथ ये भी चांस है कि ये सरकारी मुलाजिम को भी मौका मिल सकता है. सरकारी मुलाजमत में फिर मज़ीद मुझे अंदाज़ा अगर हो रहा है तो वो ऐसा काम जैसे चाहे वो जुडिशरी से मुतल्लिक हो, चाहे वो मेडिकल से मुतल्लिक हो, इस टाइप की किसी फील्ड में शायद इनकी मुलाजमत की निस्बत होगी. अच्छा, ये इशारा इस दरवाजे पर भी मिल रहा है. अच्छा, इन्होंने एक सवाल ये भी पूछा है कि ये अपने उसमें कंस्ट्रक्शन के बिजनेस में काम करना चाहते हैं, जैसे अपना बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, तो उसके लिए कितना बेहतर है? हम उसको देखते हैं अपने टाइम के हिसाब से. वो टाइम शोहरत समय पर होने से तो ऐसा लगता है कि जो ये सोच रहे हैं वैसा नहीं होगा, लेकिन जो होगा ठीक है, अच्छा होगा. सही है. जैसे अंदाजे इन्होंने उस बिजनेस के ट्राई करने के बारे में जो किए हुए हैं, तो वो एग्जैक्ट इनके सोच के मुताबिक नतीजे नहीं मिलेंगे. हो सकता है इनकी सोच बरक्स अच्छे नतीजे मिल सकते हैं. सही. ये भी होता है. और कुछ बताना चाहेंगे इनके बारे में? देखते हैं उनको बेहतर से बेहतर दौर कमाना चाहिए. इन्हें कोई ये भी मुमकिन है कि कुछ सेल्स मतलब कुछ परेशानी और
बड़ी पेचीदा किस्म की नौयत की बीमारी हो सकती है, जो बहरहाल हल तलब है, वो हो जाएगी, सही भी हो जाएगी, लेकिन ज़रा तवज्जो और मेहनत की ज़रूरत है। इसके अलावा ये काफ़ी अच्छे खासे मज़हब से बड़ी वाबस्तगी नस्बत रखते होंगे। शादी के मालिक 11वें में और इसको ठीक है। शादी की नस्बत से मैं समझता हूँ कि शादी भी इनके लिए कोई वाज़ेह ज़र बहस मसला नहीं है, होगी, उसकी निशानियाँ मिल रही हैं, उससे नज़र आता है कि अच्छी और मुनासिब शादी होगी, बेहतर शादी होगी। कब तक होगी? अगर अभी तक वैसे ये 2 महीने बाद भी चांस है, बल्कि कह सकते हैं, लेकिन असल में चांस 14 और 16 के दरमियान है। 2014 और 16 के दरमियान, सही है। 14 के दरमियान है। समझ लें कि इनके चांस चल रहे हैं, ये 2-3 साल में हद से 16 तक चांस है, इसी अरसे में शादी इनकी हो जाएगी। घरेलू ज़िंदगी जो है, जो घर के माहौल होता है, उसकी निस्बत से कुछ बड़ी प्रॉब्लम इन्हें लाहक हो सकती हैं, कि कुछ कमी महरों में कोई महसूस हो रही हो लाहक हो, और ये कि कुछ एक अज़्म और हिम्मत और जुर्रत जदोजहद के बलबूते पे किसी मकाम पर पहुँचना और कुछ बड़े जारहाना तरीके से अपने कामयाबी को हासिल करना, ये भी इशारा मिल रहा है। चलें ठीक है, ये तो सैयद वक़ास अजहर के बारे में हो गया। अब आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा कुछ किरण मुज़फ़्फ़र के बारे में पता करते हैं। इनका मैं सब सर को बताती चलूँ क्या क्या है इंफॉर्मेशन। सैयदा किरण मुज़फ़्फ़र नाम है और पूरा इनका, और इसके अलावा 24 अगस्त 1997 डेट ऑफ बर्थ है। सुबह 8 बजे का इनका बर्थ टाइम है और बर्थ प्लेस कराची। अच्छा, 97। अच्छा, किरण ने स्पेसिफिकली अपने करियर के बारे में पूछा है कि करियर इनका स्पोर्ट्स में होगा या फिर स्टडीज में होगा। आई थिंक इनका बहुत ज़्यादा लगाव है स्पोर्ट्स की तरफ। हाँ, ये स्पोर्ट्स की वाज़ेह तौर पे निशानी है इनकी, उसमें एक बड़ा नाम मुकाम कमाने और बनाने की निशानी वाज़ेह नज़र आ रही है। इसको स्पोर्ट क्या करती है बात। उसमें वाज़ेह तौर पे नाम और मुकाम पाएंगी। इसके साथ साथ ये मुमकिन है कि इन्हें अपने बहन भाइयों या इनकी बहन भाई कम तादाद में होंगे या खुदा पसंद नहीं होंगे, या उनकी निस्बत से इन्हें कोई ज़िंदगी में जिन्हें परेशानियाँ मसाइल लाहक हो सकते हैं। और माली लिहाज से एक मिली जुली दरमियानी कैफियत के हामिल होना चाहिए। और आठवें घर की निस्बत कहते हैं, आठवें घर की निस्बत से कोई विरासत के हवाले से कोई इनकी ज़िंदगी में कोई अहमियत रखती है ये बात कि विरासत के हवाले से कुछ इन्हें चांस या मौका कुछ नज़र है जो मिलेगा, जिसका नतीजा क्या चाक में अच्छा आएगा। चलिए जी ठीक है, बहुत सारी चीज़ें भी हो गई। अब थोड़ा सा सर को रिलैक्सेशन देते हैं, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक से वापस आकर अपने प्रोग्राम को कंटिन्यू करेंगे, तो आप लोग कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए द लाइव। Assalamu alaikum, this is your host Zohaib Hashmi and you're watching Sports Hour. I have brought some news and updates from the sports world, what happened in the last week. Australia tours to England. Let's talk about some other news from Formula 1. Keep watching livetv.tv.
and next weekend I'll bring you some latest news from the sports world. सैयद किरमानी आपको खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम जो है इस्लाम और हम सही मुस्लिम की रिवायतें फरमाते हैं कि हर तौर में अलग अलग तलाक दी जाती है। ये है सुन्नत तरीका। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फैसला है वो तमाम मुसलमानों पर मौजूद है। तीन अगर लफ्ज कह दिए तो वो 3 तलाक ही शुमार होगा। कुरान कहता है तलाक होगी, 2 तलाकें वो भी 2 दफा होंगी, एक दफा में नहीं। तो 3 तलाकों को कैसे कुरान मानेगा? हदीस के सामने, अल्लाह के रसूल के हुक्म के सामने हजरत उमर के हुक्म को पेश करना ये ज्यादा, ये हलालत तक नौबत पहुंचती क्यों है? बदकिस्मती ये है कि इस्लाम ने निकाह को आसान किया है, तलाक को मुश्किल किया है। हमारे निकाह को मुश्किल कर दिया गया, तलाक को आसान कर दिया गया है। हर चीज में आपके मतलब 3 को 3 गिना जाता है और तलाक की लफ्ज में आपकी 3 को 3 क्यों नहीं गिना जाता? हमारे माशरे में मेरी अक्सर कम्युनिकेशन होती है, मैं हैरान होता हूँ, लोग समझते हैं जब तक 3 दफा तलाक नहीं दी जाए तब तक तलाक होती ही नहीं है। एक दफा तलाक कहने से भी तलाक हो जाती है। ये आपको एक रिवायत देते हैं कि हजरत रुकाना ने 3 नहीं दी, 1 दी है। ये आप क़यामत की सुबह तक भी नहीं पेश कर सकेंगे सही रिवायत कोई भी। ये कितनी अजीब बात है मौलाना साहब कि हम रसूलुल्लाह का कौल पेश कर रहे हैं और आप उसके जवाब में हजरत उमर का कौल पेश कर रहे हैं। आप एक वसील के कौल या फेल को नबी के कौल और फेल के सामने कैसे ला सकते हैं? My name is Sundus Mohsin Malik and I'm a director of a company named Security and Surveillance. Security and Surveillance was established in the year 2012. हमारे पास इस वक्त approximately 500 बंदा guards काम कर रहा है, जिसमें both civil and army retired guards हैं हमारे पास. We have offices in Karachi, we have in Lahore, Islamabad and Peshawar. We provide services anything related to the security and safety. Currently, हम लोगों ने 20% of the market capture करनी है based on our services, train cards, we give customization and plus 24-hour call center services. Everyone asks why security and surveillance? Well, there are a few short answers to that. हमारे पास UK से एक highly trained personnel आता है all the way from UK to Karachi और other part of Pakistan as well, कि हमारे गार्ड्स को ट्रेन करता है. वो ट्रेनिंग क्या होती है बेसिकली वो ट्रेन करता है हमारे गार्ड्स को कि सिविल प्रोटेक्शन क्या है, उसको किस तरह से करना है हैंडल, एंड हाउ टू डिसेबल दैट पर्सन विदाउट यूजिंग वेपन्स. Thirdly and most importantly is customization. We believe in working 2 ways. 2 ways in a way, we ask our client what is their requirements. So they list down their requirements, we scan it and we call our client to come to our offices and select the guard. वो अपनी पसंद का भी guard select करते हैं. They see what are their requirements, वो हमें बताते हैं, हम उसको accordingly train करते हैं and we give it to them, the guards. So we believe in having a customization process. How to contact us?
best way is to visit our office. Our office is located at C28, Block 2, behind Umar Sharif Park, Clifton, Karachi. Thank you. अस्सलामुअलैकुम, आप लोग देख रहे हैं लिविंग लाइफ विद साइदा फरनाम ऑन www.thelifetv.tv पर। आज भी जो मेरे मेहमान हैं वो ऐसे ही एक दरख्शा सितारे हैं जो हमारे चैनल के लिए उन्होंने टाइम दिया है। रेहान अल्लाह वाला साहब। ख्वाहिश है कि मेरा जो पैगाम है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच जाए। आजकल के पेरेंट्स ये क्यों चाहते हैं कि हमारा बच्चा यही काम करे जो हम चाह रहे हैं, वो ना करे जो वो चाहता है। पेशेंस डेवलप करें अपने अंदर भी, अपनी कौम के अंदर भी बातें करें ऐसी कि पेशेंस डेवलप। लेकिन आपने जब बताया कि आप एनिमल्स के डॉक्टर हैं तो मेरे लिए थोड़ा सा अजीब लगा। हमारे पाकिस्तान में लोगों को अवेयरनेस नहीं है, एनिमल्स रखने के हवाले से काफ़ी ज़्यादा इश्यूज हैं। हम आपको बताते हैं उन लोगों के बारे में और उन लोगों के काम के बारे में। कि मेरी होम्योपैथी भी फील्ड है, अच्छा, हजामा भी फील्ड है और एक्यूप्रेशर भी फील्ड है। हजामा क्या है? कि जो फासिद खून होता है वो एक खास मेथड के जरिए जो है वो निकाला जाता है और इससे आप बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं। इसी तरह लाइव टीवी के साथ रहिए और देखते रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर आप सबको खुशामदीद। और ये क्योंकि टाइम अब थोड़ा सा कम रह गया तो बगैर किसी उसके बाकी बातें करे पहले सर की तरफ चलते हैं, अपने व्यूवर्स के बारे में जान लेते हैं वरना वो थोड़े नाराज़ हो जाते हैं। तो सर अभी आप किसका बता रहे थे? मुझे मेरे ख्याल से अवैस असलम के बारे में हम बात कर रहे थे। अच्छा, अवैस असलम साहब की क्योंकि हम ब्रेक में थोड़ी सी डिस्कशन कर रहे थे तो उनकी डेट ऑफ बर्थ वगैरह मैंने सब बता दी थी, जो कि 14 मई 1993 है और 5:30 बजे का सुबह का इनका टाइम है और कराची की पैदाइश। ठीक, देखते हैं तो इसको वैस कासिम साहब हैं। इनकी निस्बत से सबसे अच्छी और खूबसूरत बात ये है कि इनकी घरेलू ज़िंदगी और इनकी बीवी बहुत ही अच्छी होगी। हर हवाले से एक बड़ा सपोर्टिव सूरत हाल है। इसके साथ साथ मार्स ज़हनी तौर पर ये मतलब मजहबी रुझानात और अक्ल और दानिश और बुजुर्गी से एक तासुर उनका होगा शख्सियत के हवाले से देखने जब इन्हें दीगर ये कि तो वैसे तो उन्होंने सिर्फ अपनी स्टडीज और करियर के बारे में कैरियर की निस्बत से कुछ इन्हें मुकाम तो हासिल होगा, लेकिन कुछ बात ऐसी है कि इनके वालिद साहब किसी अच्छी खासी पोजीशन पर होकर भी कुछ मामलात का नामुनासिब मामलात नामुनासिब सूरत हाल का शिकार हुए होंगे या रहे होंगे। तो ये एक इशारा मिलता है इनका, क्योंकि वो 8वें घर में मौजूद है। 8वें घर में सूरज का होना थोड़ा सा नुकसानदेह है और फिर ज़ोहर की नज़र भी उस पर पड़ रही है तो मज़ीद उनकी पोजीशन को ख़राब कर रही है। अब मरकरी दिमागी तौर पर ये जो है थोड़े से ज़हनी तौर पर भी ये भी मखसूस कैफियतों और मखसूस रवैयों के मालिक हैं जो नॉर्मल और मामूल पे नहीं है।
तो ये वो बातें ज़िंदगी में थोड़ी बहुत ही अभी तो इतनी छोटी सी एज है फिर भी नहीं, तो रवैये तो माँ के पेट में ही घर पे आते हैं। मसला तो ये है ना, ये और मखसूस किस्म का वो कम्बिनेशन जो बनता है किस्मत का, केमिकल्स का, आपकी सेहत के बहुत सी बारीकियाँ जो होती हैं वो वहीं से तय हो जाती हैं। अब उनको ये अगर अच्छी हैं तो रहने दें, अगर ख़राब है तो उनकी कोशिश करेंगे बेहतर करने की कोशिश करें, तो यूँ होता है। ऐसे आजकल भी हम इस एज के लोगों पे भी काफ़ी इतना बर्डन होता है कि आगे कौन सी फील्ड चूज़ करनी है, आगे का सब सोच रहे होते हैं क्योंकि जिस तरह के हालात हैं, अनएम्प्लॉयमेंट है, ये सब चीज़ें, तो इस वजह से सब बहुत पहले से ही प्लानिंग्स करनी शुरू कर देते हैं। उन पर भी एक दबाव होता है पढ़ाई का, अपने करियर का। अभी हमारे में इसमें माशरे में एक और रुझान आ गया कि देखिए हमें इसी जदोजहद और फिक्र में और देखा देखी में हमने क्या किया कि बच्चों का बचपन छीन लिया। बिल्कुल सही। 3-3 साल के बच्चों को यहाँ से नर्सरी में पहुँचाया होता है और उन्हें बेचारों को जलील कर रहे होते हैं, जहाँ बेफिक्री, दिन को सोना, रात को सोना और अपनी मनमानी और अपनी खास तरह उनकी ज़िंदगी थी वो भी छीन ली। हम इस ख्याल में मुब्तला होते हैं कि हम अपने बच्चे को पीछे ना रह जाएं कहीं, और पीछे रहने की जगह पर वो रवैयों में फिर बोलते हैं डिस ऑर्डर आता है, रवैयों में कुछ कॉम्प्लिकेशन आ जाती हैं और वो मामला वैसे नहीं रहते जो फितरी माहौल में पल बढ़कर जवान होकर अपने वक्त पे जो काम किए जाए। माँ बाप वही बस फौरन ही यही सोचना शुरू कर देते हैं, बिल्कुल कि आगे का सोचना शुरू कर देते हैं, तो इस वजह से कुछ लकीर के फकीर बन जाते हैं। उस पर भी कुछ चीज़ें, हर चीज़ अपने टाइम पे अच्छी होती है और नतीजा देती है। हर टाइम बड़ी अहम चीज़ है, टाइम पर, जैसे यानी कि शादी अपने टाइम पर, तालीम अपने टाइम पर, ज़िंदगी के दीगर मामूलात जो अपने टाइम पर, हम नमाज़ों को देखें, दीगर इबादत को देखें। आज जब मर्जी आज तो नहीं होता ना, आज एक मखसूस टाइम पर ज़िलहज में होता है। बिल्कुल। अच्छा, और इस तरह क्या कहते हैं कि दूसरी कौन चीज़ है, रमज़ान के रोज़े जब होते हैं, मामूल के रोज़े तो रमज़ान में होते हैं। अब इसी की नमाजें अपने टाइम पर होती हैं। जुमे को ही होता है ना, अब जो हम कहेंगे जुमे को, जिससे क्योंकि आज एक लतीफ़ा में इस प्रोग्राम में सुना देता हूँ कि अल्लामा इकबाल की निस्बत से उनकी जो बेगम साहिबा थी वो सियालकोट में एक छत पर चढ़कर देख रही थी कि एक मुहर्रम का जुलूस गुजरा और वो मतलब उन दोनों सर्दी का मौसम था, तो सर्दी का मौसम था, तो वो देख रही हैं, थी भी काफ़ी हद तक हम कह सकते हैं कि मुकाबलतन शादी तो नहीं थी लेकिन थोड़ी सी शायद मुकाबलतन इतनी जिद्दत नहीं थी उनमें, तो वो देख रही हैं भाई लोग वो मातम भी कर रहे हैं या जुलूस भी या जो कुछ भी करते गुजर रहे हैं, तो वो बड़ी हैरान परेशान और फिक्रमंद हो गई। बोला ये तो जब अभी ऐसा है, चलो अभी तो मतलब ये मुहर्रम में, अगर मुहर्रम जैसे रमजान में आ गया तो फिर तो लोग रोजे से होते अभी तो मुहर्रम चलो इसमें वैसे रमजान में आ रहा है, अगर मुहर्रम रमजान में आ गया तो फिर तो अभी इस तरह की बातें हैं कि हम बोले जुमे ऐसा करते हैं, जुमा जो से मंगल को पढ़ लेते हैं। तो ये वो बातें जो मामूल से हटी हुई होती हैं और हटी हुई बातें होती हैं, उनके नतीजे थोड़े से अच्छे नहीं होते और वो गड़बड़ का नतीजा देंगे या बेनतीजा होंगे, यूँ भी होता है। और आजकल फिर पढ़ाइयाँ भी अलग अलग तरह की हो गई हैं, पढ़ाइयों में भी किस्में, ये किस्में तो किस्में जुल्म अलमी, जो कि सरकारी स्कूल बदनाम थे कि भाई उनमें पढ़ाई नहीं होती या उनमें कोई खास मतलब आप बेनतीजा आमतौर पर महसूस होती थी, वो तो गई अपनी जगह बात, वो तो किसी हद तक अच्छे थे, हम अपने वक्त को याद करते हैं थोड़ा बहुत। अब ये जो स्कूलों में प्राइवेट स्कूल खुले हुए हैं, यहाँ तो अंधेर मचा हुआ है। खुद जो मैं कह सकता हूँ प्राइमरी लेवल की लड़कियाँ जो अब मैट्रिक या इंटर की डिग्री की हामिल होती हैं, उनकी ज़हनी इस्तिताअत या काबिलियत प्राइमरी से भी ज़्यादा नहीं होती, और वो पढ़ाती फिर रही हैं पुलंदों के पुलंदे अंग्रेजी सिलेबस को। मैं देख रहा हूँ, अपने बच्चों को देख रहा हूँ, अपने इलाकों में देख रहा हूँ, मोहल्लों में देख रहा हूँ, अपने दोस्तों को देख रहा हूँ जिन्होंने वो खोले हुए प्राइवेट स्कूल। कोई पूछने वाला नहीं है ना, क्योंकि उसमें बड़ी हर जगह माफिया बैठी हुई है, हर जगह माफिया बैठी है। अब जिससे अरे नफ्स वगैरह का दिल आया, उसने जी इतनी सी प्लेट बना ली, प्रिंसिपल चांसलर तक भी लिख बैठते हैं। अरे भाई प्रिंसिपल तो कॉलेज का होता है और चांसलर यूनिवर्सिटी से शुरू होते हैं, और वो अपने आप को हेडमास्टर कहना है या वो भी नहीं पसंद करते हैं, बल्कि प्रिंसिपल। और खुद प्रिंसिपल साहब को हालत ये है कि बस उनको गाली बेरी नहीं आती, बस एक माजरत के साथ रंग रंगी लड़कियां आ जाती हैं बतौर नाम नहाद टीचर। बिल्कुल सही कह रहे हैं, आजकल यही निज़ाम है, ये कैफियत है, तो ये सब बातें निकलती है, बात से बात निकलती है और हम इन बातों को
کسی نہ کسی حوالے سے بیان کر کے عوام کو گوش گزار بھی کرنا چاہتے ہیں کہ باتیں بڑے نازک اور حساس ہیں. چلیں اچھا، اویس کے بارے میں آپ اور کچھ بتانا چاہیں گے؟ اویس کے بارے میں کچھ غیر واضح سے میرا جو نتیجہ ہے مخصوص قسم کا، کبھی کبھی نئی ڈش تیار ہو جاتی ہے، اس کو نہیں پہچان پاتے، اس کو تعین کرنے کے لیے کئی دفعہ استعمال کریں تو پھر ذائقہ منہ کو لگے تو پتہ لگے کہ بھائی یہ فلاں چیز پکی ہے، ابھی ہم ایسی چیز پکی ہوئی ہے جس کو فوری طور پر ایک شکل دینا ذرا مشکل ہے. بالکل، تھوڑا سا ٹائم چاہیے ہوتا ہے اور ابھی ہمارے پاس ٹائم کا تھوڑا سا شارٹیج ہے. چھوٹی چھوٹی ایسے چھوٹی باتیں میں نے بیان کر دی موٹی موٹی. بالکل. اب ہم دوسرے آگے بڑھتے ہیں، مزمل شہزاد کے بارے میں کچھ پتہ کر لیتے ہیں. 11 جون اور 1986 ان کی ہے تاریخ پیدائش ہے اور دوپہر 3 بجے کا ان کا پیدائش کا وقت ہے اور کراچی ان کی جائے. مزمل نے بھی اپنے اسٹڈیز اور کریئر کی طرف ہی تھوڑا زور دیا ہے. ان کی اسٹڈیز تو واضح طور پہ لگتی ہے کہ اسٹڈیز ان کو اچھی ہوں گی، تعلیم کو میں بھی ان کی روانی بھی اچھی ہوگی، تعلیم کی طرف ان کی جو کیا کہہ سکتے ہیں اٹھان اور تعلیم کے معاملات ان کو بآسانی ان کو فیور کر رہے ہوں گے اور اس پر بھی آگے بڑھ رہے ہوں گے، اچھا نتیجہ پا رہے ہوں گے. اور یہ کہ قسمت، سفر، مذہب کے معاملات ان کی زندگی میں خاص سب سے بڑی 4 ستارے کی جگہ پر ہیں. 9 گھر کی تمام منصوبات ان پر چھائی ہوئی ہیں اور 9 گھر کے معاملات کے نتیجے میں سنگی نسل کرینا اب ایک اچھی کیفیت واضح ہو رہی ہے. اس کو دیکھتے ہیں میرے سے گھریلو طور پر ان کا گھر بھی اچھا ہوگا، گھر کا سکھ چین آرام، یا بچپن سے ابتدائی عمر سے انہیں گاڑی بھی میسر ہوگی. 10 تو شادی شدہ زندگی جو ہوتی ہے، ازدواجی زندگی، اس زندگی میں کچھ انہیں لیٹ ہو جانا یا کچھ پرابلم ہو جانا ممکن ہے. یہ کچھ واضح اشارے مل رہے ہیں. ان کی پرسنالٹی سے ریلیٹڈ کچھ بتائیں. پرسنالٹی سے ریلیٹڈ ہم دیکھتے ہیں تو سن مارس، ایک تو یہ حکومت اور اقتدار ایڈمنسٹریشن تک جدوجہد کرنا چاہتے ہیں. انقلاب جو ریولوشن اس نسبت سے بڑے کچھ سنجیدہ قسم کی جدوجہد کرنا چاہتے ہیں اور فطری خواہش کی ان میں بھی بہت واضح شدت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ مرکری، مارس، وینس، سن، یہ خاص ایک ایسا کمبینیشن اس میں کہتے ہیں کہ کوئی چھوٹی موٹی پوزیشن یا گمنام پوزیشن کے حامل نہیں ہوں گے. یہ بہت بڑی اچھی پوزیشن اور اچھے مقام تک پہنچیں گے، اس مقاصد تک کو ٹچ کریں گے. ایک بات تھی وہ عورتوں کے نسبت سے بیان کی جا سکتی ہے، اس میں مردوں کی نہیں ہوتی ہے. مجھے مردوں کے نسبت سے کوئی حوالہ نہیں مل رہا. میں کہوں اور اس کو دیکھتے ہیں تو ان کی زندگی کا بیسٹ پیریڈ مزید کا متوقع ہے. سیٹرن 7 میں تھوڑا سا یہ کہ ان کے ذہن پر کچھ ایک خاص قسم کا دباؤ، ایک خاص قسم کا یہ مخصوص قسم کے وسیلے بنتے ہیں. ایک دم سے بڑا اٹھنا اور ایک دم سے ٹھنڈے ہو جانا. یہ کبھی کسی چیز کو دل میں ذہن میں طویل جگہ نہیں دیتے کہ بھائی وہ اس کو گہری، جن میں وہ نہیں ہے، انا نہیں ہے، کینا نہیں ہے. یہ بس جو چیز کہتے ہوگی ایک دم سے بیان کر جائیں گے یا اس کا رد عمل ظاہر کریں گے. اور سر دستن کے اوپر تھوڑا سا دباؤ میں گزر رہے ہیں، کوئی ذہنی طور پر ان کی مشکلات اور پریشانیاں محسوس کر رہے ہوں گے. اس وقت بالکل آمنے سامنے پوزیشن میں بیٹھا ہوا ہے زحل، اور زحل جب ایسی پوزیشن میں ہوتا ہے تو وہ پریشان کرتا ہے.
تیسرے چوتھے اگلا سال ان کی نسبت سے لگ رہا ہے کہ کچھ ان کو کافی مطلب مقابلتاً 1 2 3 4 کچھ مالی لحاظ سے اور مجموعی لحاظ سے اچھی پوزیشن اور اچھے حالات انہیں میسر ہوں گے. شادی کو اگر ہم دیکھتے ہیں شادی کے بعد میں نے پہلے بھی شرط کی کہ شادی کے حوالے سے بھی زندگی میں تھوڑی سی کچھ کمی رہے گی کہ معاملات میں کچھ دیر ہو سکتی ہے. شاید دیر سی ہو سکتی ہے کہ اپنے مقاصد جب پیش نظر رکھیں تو اس کی وجہ سے شادی دیر سے ہو جانا یا بہت دیر ہو جانا ایسا ہو جاتا ہے. تو جو ایکسپیکٹڈ ٹائم پیریڈ ہے وہ بتا دیجیے آپ. عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ 30 تک یہ لوگ 30 کراس کر جاتے ہیں. اگر ہو جائے تو کراس کر جاتے ہیں اور اگر نہ ہو تو نہ ہو. تو کئی کیس میرے پاس آئے ہیں جن میں انہوں نے بتایا کہ بھائی وہ بہت دیر ہو جاتی ہے. اگر شادی ہو بھی گئی تو وہ ایک اس عورت کے ساتھ بہرحال ایک آئیڈیل کپل آئیڈیل انڈرسٹینڈنگ کی کمی تو بہرحال رہے گی. اب 2002 سے 2021 ابھی ان کا یہ دور چل رہا ہے, تقریباً 11 سال سے یہ دور چل رہا ہے. یہ بہت اچھا دور چل رہا ہے اور یہ 2022 تک یہ دور رہے گا. اور اسی دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ وینس مارس 2006 میں ان کی شادی کا ایک چانس بنا ہوگا, شاید وہ رہ گیا ان سے. اور اس کے بعد 2002 میں عمر ہی نہیں کچھ بنتی. اور ابھی بھی دیکھتے ہیں تو مالک ابھی اس عرصے کے دوران ہو سکتا ہے کہ 2-3 سال کے دوران ایک مضبوط چاند پہ بنائے گا. اچھا چلیں دیکھتے ہیں. ایک تو شادی کے حوالے سے پریشان مت ہوئیے گا, تھوڑا سا اچھی امیدیں بھی رکھیں. بہت ساری چیزیں وقت پر اپنے جب ہوتی ہیں تو صحیح بھی ہو جاتی ہیں. تو امید ہے کہ آج کا پروگرام آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا اور کافی کچھ پتہ چل گیا ہوگا اور کافی کچھ صحیح پتہ چلا ہوگا, کیونکہ مجھے جو فیڈ بیک ہمیشہ سے ملا ہے آج تک, تو کافی لوگ ہمیں بتاتے ہیں کہ سر نے جو باتیں بتائیں تو وہ بہت حد تک ان کے بارے میں بالکل صحیح اور ایکوریٹ چیزیں بتائیں. تو اسی کے ساتھ پھر پروگرام کا وقت بھی اب ختم ہوتا ہے. تو سر کو سب سے پہلے جانے سے پہلے ایک بار پھر ہمیشہ کی طرح شکریہ ادا کروں گی کہ آپ آئے, ہمارے لیے ٹائم نکالا اور ہمیں یہاں پر اتنی ساری مفید معلومات سے آگاہ کیا, لوگوں کے بارے میں بتایا. تھینک یو سو مچ سر. اچھا اسی کے ساتھ اب ہمارا پروگرام کیونکہ اینڈ ہو رہا ہے, اگلے ہفتے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اگر زندگی رہی تو. جانے سے پہلے اگر آپ لوگ بھی اپنے بارے میں کچھ بھی معلوم کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے فیس بک پیج پر ہمیں میسج کر سکتے ہیں. ہمارا فیس بک پیج ہے www.facebook.com/thelifetv.tv. یہاں پر آپ اپنا پورا نام, اپنی ڈیٹ آف برتھ, اپنا برتھ ٹائم اور اس کے علاوہ برتھ پلیس, ان 4 چیزوں کے ساتھ ہمیں میسج کر دیجئے. انشاءاللہ ہم آپ کے میسج کا جلد سے جلد رپلائی کریں گے اور کوشش کریں گے کہ اسے اپنے پروگرام میں شامل کر سکیں. اگلے ہفتے تک اجازت دیجیے, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. My name is Sundus Mohsin Malik and I'm a director of a company named Security and Surveillance. Security and Surveillance was established in the year 2012. ہمارے پاس اس وقت approximately 500 بندہ guards کام کر رہا ہے, جس میں both civil and army retired guards ہیں ہمارے پاس. We have offices in Karachi, we have in Lahore, Islamabad and Peshawar. We provide services anything related to the security and safety. Currently ہم لوگوں نے 20% of the market capture کر لی ہے based on our services, train guards, we give customization and plus 24-hour call center services.
Everyone asks why security and surveillance? Well, there are few short answers to that. हमारे पास UK से एक highly trained personnel आता है, all the way from UK to Karachi और other part of Pakistan as well, कि हमारे guards को train करता है. वो training क्या होती है basically वो train करता है हमारे guards को कि civil protection क्या है, उसको किस तरह से करना है handle, and how to disable that person without using weapons. Thirdly and most importantly is customization. We believe in working two ways. Two ways in the way we ask our client what is their requirements. So they list down their requirements, we scan it and we call our client to come to our offices and select the guard. वो अपनी पसंद का भी guard select करते हैं. They see what are their requirements, वो हमें बताते हैं, हम उसको accordingly train करते हैं and we give it to them, the guards. So we believe in having a customization process. How to contact us? The best way is to visit our office. Our office is located at C28, Block 2, behind Umar Sharif Park, Clifton, Karachi. Thank you. सैयद किरमानी आपको शामिल कहते हैं। प्रोग्राम जो है इस्लाम और हम सही मुस्लिम की रिवायतें फरमाते हैं कि हर दौर में अलग अलग तलाक दी जाती है। ये है सुन्नत तरीका। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फैसला है वो तमाम मुसलमानों पर मौजूद है। 3 अगर लफ्ज कह दिए तो वो 3 तलाक ही शुमार हुआ। कुरान कहता है तलाक होगी 2 तलाकें, वो भी 2 दफा होंगी, 1 दफा में नहीं। तो 3 तलाकों को कैसे कुरान मानेगा? हदीस के सामने, अल्लाह के रसूल के हुक्म के सामने हजरत उमर के हुक्म को पेश करना ये ज्यादा, ये हलालत तक नौबत पहुंचती क्यों है? बदकिस्मती यह है कि इस्लाम ने निकाह को आसान किया है, तलाक को मुश्किल किया है। हमारे निकाह को मुश्किल कर दिया गया, तलाक को आसान कर दिया गया है। हर चीज में आपके मतलब 3 को 3 गिना जाता है, और तलाक की लफ्ज में आपके 3 को 3 क्यों नहीं गिना जाता? हमारे माशरे में मेरी अक्सर कम्युनिकेशन होती है, मैं हैरान होता हूँ, लोग समझते हैं जब तक 3 दफा तलाक नहीं दी जाए तब तक तलाक होती ही नहीं है। एक दफा तलाक कहने से भी तलाक हो जाती है। ये आपको ये एक रिवायत दे दें कि हजरत रुकाना ने 3 नहीं दी, 1 दी है। ये आप क़यामत की सुबह तक भी नहीं पेश कर सकेंगे सही रिवायत कोई भी। ये कितनी अजीब बात है मौलाना साहब कि हम रसूलुल्लाह का कौल पेश कर रहे हैं और आप उसके जवाब में हजरत उमर का कौल पेश कर रहे हैं। आप एक मसीह के कौल या फेल को नबी के कौल और फेल के सामने कैसे ला सकते हैं?